नाज़रीन ग्रामी, बड़ी खबर, ताकत के नशे में चूर अमेरिका ने पावर का इस्तेमाल करते हुए ईरान पर नए सिरे से पाबंदियां लगवाने के लिए नई चाल चल दी है। अमेरिकी पाबंदियों के जवाब में ईरान न सिर्फ अमेरिका के सामने डट गया, बल्कि ईरान ने अमेरिकी पाबंदियों का मुंह तोड़ जवाब देते हुए आलमी बिरादरी से भी बड़ा मुतालबा कर दिया है। मुतअद्दिद खबरों के मुताबिक अमेरिका को बड़ी शिकस्त का सामना है। आलमी बिरादरी ने अमेरिका को बड़ा झटका दे दिया है। इराक के शहर बगदाद में अमेरिकी इत्तेहादी फौज के ताजी कैंप पर रॉकेट हमला। क्या यह हमला बड़ी जंग का पेशखैमा साबित हो सकता है? अमेरिका ने कौन सी नई चाल चली है? ईरान ने आलमी बिरादरी से कौन सा बड़ा मुतालबा किया है? इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। जबकि दूसरी जानिब खबर यह भी है कि अमेरिकी मैगजीन ने एक रिपोर्ट में इंकिशाफ करते हुए लिखा है कि ईरान जल्द या बदेर ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल का बदला लेने के लिए अमेरिकी सफीर को कत्ल करने का इरादा रखता है। यह खबर मंजरेआम पर आने के बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप गुस्से से पागल हो गए। बुखलाहट के शिकार अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को खबरदार करते हुए बड़ा ऐलान कर दिया। रिपोर्ट में मजीद क्या कुछ कहा गया? क्या वाकई ईरान अमेरिका पर हमला करने वाला है? मशरिक़ वुस्ता के हालात किस जानिब इशारा कर रहे हैं? आने वाले दिनों में क्या कुछ हो सकता है? इस पर तफसीली बहस करने से कबल आप लोगों से इतनी गुजारिश है कि पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर लम्हा खित्ते की बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सकें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इराक के शहर बगदाद में मौजूद अमरीकी इत्तेहादी फौजी अड्डे ताजी पर 2 रॉकेट दागे गए। इस हमले के नतीजे में होने वाले जानी और माली नुकसान के बारे में बताते हुए कहा गया कि अभी तक किसी भी अमरीकी फौजी के मरने की इतलात नहीं मिली। बहरहाल रिपोर्ट में बताया गया कि फौजी अड्डे पर दागे जाने वाले रॉकेट अमरीकी फौजी अड्डे के बिल्कुल करीब आकर गिरे। वाज़ेह रहे कि ईरान और अमरीका के दरमियान हमलों का आगाज उस वक्त शुरू हुआ जब अमरीका ने ईरानी कुदस फोर्स के जनरल कासिम सुलेमानी को फिजाई हमला करके शहीद कर दिया था। उस वक्त से अब तक मुतअद्दिद हमले जारी हैं। आज से चंद दिन पहले भी इराक में अमरीकी इत्तेहादी फौज की बेस पर राकेटों से हमला हुआ था, मगर अब अमरीकी मैगजीन ने एक नया इंकिशाफ किया है, जिसके मुताबिक यह दावा किया जा रहा है कि ईरान अमरीका पर हमला करने की तैयारियां कर रहा है। दरहकीकत अमरीकी मैगजीन पॉलिटिको ने दावा किया है कि ईरान अपने मकतूल जनरल कासिम सुलेमानी का बदला लेने के लिए जनूबी अफ्रीका में अमरीकी सफीर को कत्ल करना चाहता है। अमरीकी मैगजीन का मजीद कहना है कि ईरान जनरल कासिम सुलेमानी का बदला लेने के लिए मुख्तलिफ राहें तलाश कर रहा है, लिहाजा हम ईरान को पहले ही खबरदार कर रहे हैं कि अमरीकी सफीर को कत्ल किया गया तो दोनों ममालिक में कशीदगी बढ़ सकती है। दरहकीकत जनूबी अफ्रीका में तैनात अमरीकी खातून सफीर लाना मार्स गुज़श्ता साल अक्टूबर में तैनात हुई थी। इस रिपोर्ट में यह भी लिखा गया कि अमरीकी इंटेलिजेंस पहले से लाना मार्स को लाख खतरात से आगाह है, तहम ये खतरात हालिया हफ्तों में ज्यादा महसूस हो चुके हैं। मैगजीन में यह भी बताया गया कि अमरीकी हुकूमती एहलकारों ने लाना मार्स को अभी से इंटेलिजेंस कम्युनिटी प्रोटोकॉल के तहत खतरे से आगाही दे दी है, जबकि उनके खिलाफ मंसूबा बंदी में प्रिटोरिया जनूबी अफ्रीका में वाक़े ईरानी सफारत खाना मुलव्वस है। तहम इंटेलिजेंस एजेंसी इस बात से बेखबर है कि लाना मार्स को ही क्यों हदफ बनाने का फैसला किया गया है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने ट्विटर पर ट्वीट करके इंकिशाफ किया कि ईरान बदला लेने के लिए अमरीकी शख्स को निशाना बनाने या अमरीका पर हमला करने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी सदर ने एक और ट्वीट में ईरान को खबरदार किया कि अगर किसी भी शक्ल में कोई भी हमला किया गया तो अमरीका इससे 1000 गुना शिद्दत से ईरान पर हमला करेगा। उन्होंने ये भी लिखा कि अमरीका ने जनरल कासिम सुलेमानी को अमरीकी फौजियों के कत्ल की मंसूबाबंदी करने पर हलाक किया था। लेकिन दूसरी जानिब ईरान की वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि ये सब ड्रामा है और ईरान पर जानबूझकर इल्जाम लगाया जा रहा है ताकि ये ड्रामा रचाकर ईरान पर दोबारा पाबंदियां लगाई जा सके। दर हकीकत हमारा कत्ल के मंसूबे से कोई ताल्लुक नहीं, ये तमाम खबरें झूठी और बेबुनियाद हैं। उन्होंने मजीद कहा कि ईरान मुखालिफ माइंड सेट का प्रोपेगेंडा है, जिसका हकायक से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अमेरिका हमेशा से ही अपनी ताकत के बलबूते पर बहुत सारे काम करता आया है। काफी अरसे से अमेरिका पूरी दुनिया में खुल्लम खुल्ला हठधर्मी करता आ रहा है। हफ्ते के दिन अमेरिकी वज़ीर दिफा माइक पोम्पियो ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के अहकामात के मुताबिक ईरान पर पाबंदियां बहाल करने का ऐलान करके इस बार भी अपनी ताकत का इस्तेमाल करने की कोशिश की, मगर इस बार अमेरिका को अपने मुंह की खानी पड़ी, क्योंकि ईरान ने अमेरिकी पाबंदियों को मानने से इनकार करते हुए आलमी बिरादरी से मुतालबा किया
کہ وہ امریکہ کی جانب سے ایران پر لگائی گئی پابندیوں کا مکمل طور پر بائیکاٹ کرے۔ اگر عالمی ممالک ایسا نہیں کریں گے تو وہ خود ان پابندیوں کا شکار ہونے کے لیے تیار رہیں، جس پر عالمی برادری نے ایران کا ساتھ دینے کا کھلم کھلا اعلان کر دیا ہے۔ یوں امریکہ کو بڑی رسوائی کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت کے باوجود جرمنی، برطانیہ، فرانس، چین اور روس نے ایران کے خلاف بین الاقوامی سطح پر لگائی گئی پابندیوں میں نرمی پر اتفاق کیا۔ عالمی برادری نے امریکہ کو خبردار کیا کہ ایران پر مزید پابندیاں نہیں لگائی جا سکتی۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق جرمنی، فرانس، برطانیہ، چین اور روس نے اس بات کا اظہار اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو لکھے گئے ایک خط میں کیا۔ اس خط کے مطابق ایران کے خلاف دوبارہ پابندیوں کا نفاذ قانون کے خلاف قرار دیا گیا۔ جرمنی، برطانیہ، روس، فرانس اور چین نے مطالبہ کیا کہ سن 2015 میں تہران کے ساتھ طے پانے والے جوہری معاہدے پر پوری طرح عمل درآمد جاری رہنا چاہیے۔ واضح ہے کہ امریکہ نے 2018 میں یک طرفہ طور پر اس معاہدے سے دستبرداری اختیار کر لی تھی، جس کے بعد امریکہ اور ایران کے درمیان حالات کشیدہ ہوتے چلے گئے اور اب تک بھی معمول پر نہ آ سکے۔ حقیقت کچھ یوں ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ہدایت پر امریکہ نے ایران پر اقوام متحدہ کی جانب سے عائد پابندیوں کی میعاد پوری ہونے پر از سرے نو پابندیاں لاگو کرنے کے لیے ایک متنازع طریقہ استعمال کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جسے سنیپ بیک کا نام دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ایران کے معاملات دیکھنے والے امریکی وائٹ ہاؤس کے اہلکار ایلٹ ابراہم نے میڈیا کو بتایا کہ آج یعنی 19 ستمبر کو عالمی طاقت کے مطابق شام 8 بجے ایران کے خلاف اقوام متحدہ کی تمام تر پابندیاں بحال ہو جائیں گی۔ واضح ہے کہ آج سے 5 سال قبل ایران اور دیگر عالمی قوتوں امریکہ، برطانیہ، چین، روس، فرانس اور جرمنی کے درمیان ایک جوہری ڈیل طے پائی تھی، جس میں یہ طے پایا تھا کہ آئندہ 5 سال کے لیے ایران اپنی جوہری تجربات کو محدود کر دے گا اور 5 سال مکمل ہو جانے کے بعد اقوام متحدہ ایران پر عائد پابندیوں کو معطل کر دے گی۔ اب یہ 5 سال مکمل ہونے والے ہیں اور اقوام متحدہ کی جانب سے ایران پر لگائی جانے والی تمام تر پابندیاں اس سال نومبر کے وسط میں ختم ہو جائیں گی۔ مگر معاہدے کی دستبرداری کے بعد امریکہ کی جانب سے ایران پر کڑی پابندیاں لگانے کا سلسلہ جاری ہے، مگر عالمی برادری امریکہ کے اس عمل کو غیر قانونی قرار دیتی ہے، جبکہ ایران نے بھی امریکہ کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہوئے اپنے جوہری پروگرام کو بڑھاوا دینا شروع کر دیا ہے۔ چین، روس، جرمنی، فرانس اور برطانیہ کا ایران کے حق میں بیان دینا یہ واضح کرتا ہے کہ اب ایران پر پابندیاں معطل ہی رہیں گی۔ اسی خدشے کے پیش نظر امریکہ نے یک طرفہ اور متنازع طریقہ کار اپناتے ہوئے ایران پر نئی پابندیاں لگانے کا اعلان کر دیا ہے۔ امریکہ کی جانب سے موقف اپنایا گیا کہ مشرق وسطی میں امن قائم کرنے کے راستے میں سب سے بڑا خطرہ ایران ہے، جس کی وجہ سے خطے میں ہزاروں معصوم لوگ مارے گئے، جبکہ لاکھوں لوگوں کی زندگیوں میں سے امن ختم ہو گیا۔ اس لیے امریکہ ایران پر وہ تمام پابندیاں دوبارہ لگا رہا ہے جو اقوام متحدہ کی جانب سے واپس لی گئی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ باقی تمام ممالک بھی ایران پر امریکہ کی جانب سے لگائی جانے والی پابندیوں کی مکمل پیروی کریں گے، تاکہ ایران کو بیلسٹک میزائل کے تجربات کرنے اور جدید ایٹمی ٹیکنالوجی کے تبادلے سے روکا جا سکے۔ امریکہ نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر اقوام متحدہ کے باقی ممالک نے ایران پر ان پابندیوں کو لاگو نہ کیا تو امریکہ اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے ایران پر دباؤ بڑھانے کا سلسلہ جاری رکھے گا، اور یہ سلسلہ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک ایران امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ نہیں کر لیتا، جسے ایران نے ہوا میں اڑاتے ہوئے کہا کہ اب ایران امریکہ کے دباؤ میں نہیں آئے گا، اور امریکہ یہ سوچنے کی غلطی نہ کرے کہ ایران اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ کوئی امن معاہدہ کر سکتا ہے۔ ایران نے عالمی برادری کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ عالمی برادری کو امریکہ کی ہٹ دھرمیوں کے خلاف ایکشن لینا چاہیے تاکہ امریکہ کو قانون کے خلاف جانے سے روکا جا سکے۔ اگر ایسا نہ ہو سکا تو پھر آئندہ بھی امریکہ قانون کی پاسداری نہیں کرے گا۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کو کافی اپڈیٹ کیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔